सुन के सरकार से ऐलान गदीरे खुम में, सुन के सरकार से ऐलान गदीरे खुम में, खुश हुए बूजर और सलमान गदीरे खुम में। वाह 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 वाह। सरकार से ऐलान गदीरे खुम में, खुश हुए बूजर और सलमान गदीरे खुम में, क्या नबी ने किया ऐलान गदीरे खुम में। मुलाज़ा फरमाएं, क्या नबी ने किया ऐलान गदीरे खुम में, शेख साहब है परेशान गदीरे ऐलान गदीरे खुम में, खुश हुए बूजर सलमान गदीरे खुम में, क्या नबी ने किया ऐलान गदीरे खुम में, शेख साहब है परेशान गदीरे खुम में, कौन कितना बड़ा सरकार का शैदाई है, कौन कितना बड़ा सरकार का शैदाई है, सबकी हो जाएगी पहचान गदीरे, कौन कितना बड़ा सरकार का शैदाई है, सबकी हो जाएगी पहचान गदीरे खुम में, सबकी हो जाएगी पहचान गदीरे खुम में, दस्ते पैगंबर आजम पे अली की सूरत, दस्ते पैगंबर आजम पे अली की सूरत, आया कुरान पे कुरान गदीरे शबी जिंदाबाद। वाह वाह वाह। दस्ते पैगंबर मुकर्रर मुकर्रर, फिर बढ़िया भाई। दस्ते पैगंबर आजम पे अली की सूरत, आया कुरान पे कुरान गदीरे खुम में, हाथ हाथ मलमल के ये कहते थे सकीफा वाले, खाक में मिल गया अरमान गदीरे, सरकार से ऐलान गदीरे खुम में, खुश हुए बूजर और सलमान गदीरे खुम में, क्या नबी ने किया ऐलान गदीरे खुम में, शेख साहब है परेशान गदीरे खुम में, दस्ते पैगंबर आजम पे अली की सूरत, आया कुरान पे कुरान गदीरे खुम में, हाथ मलमल के ये कहते थे सकीफा वाले, खाक में मिल गया अरमान गदीरे खुम में, गदीरे खुम में। बिल्कुल ऐसे ही सुनते रहे, आपकी ये दुआएं काफी है मेरे लिए। एक रदीफ है, तुम्हारा क्या होगा, मतलब पेश करता हूँ, मुलाज़ा फरमाएंगे। बस दो शेर पढ़ के, चूंकि गदीर से रफ्त है, मुलाज़ा फरमाएं। तुम्हारा हारा क्या होगा, क्या होगा, कहा नबी का न माना तुम्हारा क्या होगा, कहा नबी का न माना तुम्हारा क्या होगा। देखिए माइक हर जगह अच्छा होता है, जब ये सब लग जाता है ना तो ये गला खींचने लगता है। बहरहाल मुलाज़ा फरमाएं, कहा नबी का न माना तुम्हारा क्या होगा, अली से तोड़ के रिश्ता तुम्हारा क्या होगा, अली से तोड़ के रिश्ता तुम्हारा क्या होगा, मुनाफिकों से ये मीसम गदीर में बोले, मुनाफिकों से ये मीसम गदीर में बोले, हमें तो मिल गया मौला तुम्हारा क्या होगा, हमें तो मिल कहा नबी का न माना तुम्हारा क्या होगा,
अली से तोड़ के रिश्ता तुम्हारा क्या होगा। मुनाफिकों से ये मीसम गदीर में बोले हमें तो मिल गया मौला तुम्हारा क्या होगा। अली इमाम मनस तो मनम गुलाम अली, अली इमाम मनस तो मनम गुलाम अली। मैं सर उठा के कहूंगा तुम्हारा क्या होगा। मैं सर उठा, अरे भाई बहुत अच्छा है। अली इमाम मनस तो मनम गुलाम अली। मैं सर उठा के कहूंगा तुम्हारा क्या होगा। अय्याम अज़ा करीब है, एक पैगाम सुन लीजिए। जब अय्याम अज़ा आता है तो हमारे यहाँ क्या है? हमारा इमाम बाड़ा, तुम्हारा इमाम बाड़ा, हमारी अंजुमन, तुम्हारी अंजुमन। मुलाहिज़ा फरमाएं यहाँ पे, शेर मुलाहिज़ा फरमाएं, इसी को मद्देनजर रखते हुए इस रदीफ का लुत्फ लीजिएगा। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इधर अरे आओ इधर। कहा नबी का न माना तुम्हारा क्या होगा। अली से तोड़ के रिश्ता तुम्हारा क्या होगा। तुम्हारा क्या होगा। मेरे हुसैन की मजलिस में क्यों सियासत की। मेरे हुसैन की मजलिस में क्यों सियासत की। मेरे हुसैन की मजलिस में क्यों सियासत की। अगर ये पूछ ले जहरा तुम्हारा क्या होगा। वाह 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 वाह। अरे जिंदा वाह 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 वाह। कहा नबी का तुम्हारा क्या होगा। अली से तोड़ के रिश्ता तुम्हारा क्या होगा। अली इमाम मनस तो मनम गुलाम अली। मैं सर उठा के कहूंगा तुम्हारा क्या होगा। मुनाफिकों से मीसम गदीर में बोले हमें तो मिल गया मौला तुम्हारा क्या होगा। मेरे हुसैन की मजलिस में क्यों सियासत की। अगर ये पूछ ले जहरा तुम्हारा क्या होगा। एक आवाज आई थी कि हम आपके इमाम जमाना से जंग करेंगे। मैं उन्हें पैगाम देता हूँ, इस लाइव मजलिस चल रही है, महफिल चल रही है, इसके जरिए से उन लोगों तक पैगाम है। मौला जफर इमाम असर के आने के बाद आले सऊद। इमाम असर के बिल्कुल आहिस्ता से। इमाम असर के आने के बाद आले सऊद। कभी ये बैठ के सोचा तुम्हारा क्या हो। कभी ये बैठ के सोचा तुम्हारा क्या होगा। जो सीधे रास्ते से खुद भटकता रहता हो उसे बना के खलीफा तुम्हारा क्या होगा। उसे बना के खलीफा, उसे बना के खलीफा तुम्हारा क्या होगा। उसे बना के खलीफा तुम्हारा क्या होगा। शबीह हमको तो शबीह हमको तो फिजा ही बख्शवा देंगी। शबीह हमको तो फिजा ही बख्शवा देंगी। मगर ऐ दुश्मन जहरा तुम्हारा क्या होगा। मगर ऐ दुश्मन जहरा तुम्हारा क्या होगा। बिल्कुल जल्दी जल्दी, कोई तमीज नहीं भाई का, हमारे हुक्म है। एक रदीफ है सुनते सुनते, रदीफ है सुनते सुनते। मौला दफरमाए
قصے بوزر و عمار کو سنتے سنتے ملاحظہ فرمائے قصے بوزر و عمار کو سنتے سنتے جذبہ میثم تمار کو سنتے سنتے جذبہ میثم تمار کو سنتے سنتے میرے بچوں سے الجھنے کی نہ کوشش کرنا میرے بچوں سے کوشش کرنا یہ جوان ہوتے ہیں مختار کو سنتے سنتے یہ جوان ہوتے سنتے سنتے یہ جوان ہوتے ہیں مختار کو سنتے سنتے جوان ہوتے ہیں مختار کو سنتے سنتے ساری دنیا حیرت میں ہے آخر اہل تشیع میں کوئی آتنکواد پیدا کیوں نہیں ہوتا میں پیغام دیتا ہوں بے شک بے شک ہم آزاداروں نے جینے کا سبق سیکھ لیا مراد فرمائے کربلا والوں کے کردار کو سنتے سنتے سبھی بہت عمدہ بھائی اللہ السلام قصے بوزر و عمار کو سنتے سنتے جذبہ میثم تمار کو سنتے سنتے میرے بچوں سے الجھنے کی نہ کوشش کرنا یہ جوان ہوتے ہیں مختار کو سنتے سنتے ہم آزاداروں نے جینے کا سبق سیکھ لیا کربلا والوں کے کردار کو سنتے سنتے مراد فرمائے کربلا والوں کے کردار کو سنتے سنتے دربار شام کا واقعہ آپ کے ذہن میں ہے بس شعر سنیے بے نمازی کو بھی خالق کی اذان یاد آئی مراد فرمائے بے نمازی کو بھی خالق کی اذان یاد آئی خود بے عابد بیمار قصے بوزر و عمار کو سنتے سنتے بہت شکریہ جذبہ میثم تمار کو سنتے سنتے ہم آزاداروں نے جینے کا سبق سیکھ لیا کربلا والوں کے کردار کو سنتے سنتے بے نمازی کو بھی ایک شرابی کو بھی خالق کی عذا یاد آئی شرابی کو بھی خالق کی عزا یاد آئی بے نمازی کو بھی خالق کی عزا یاد آئی خود بے عابد بیمار کو سنتے سنتے خود بے عابد بیمار کو سنتے سنتے ایک شعر آہستہ سے اب نبی جنگ خیبر اب نبی پرچم اسلام علی کو دیں گے ملاحظہ فرمائے اب نبی پرچم اسلام علی کو دیں گے لوگ بھی تھک چکے اب ہار کو سنتے سنتے لوگ بھی تھک چکے اب ہار کو سنتے سنتے جنگ صفین میں ہر طرف سے آواز آ رہی تھی علی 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 پوچھا حیرت سے ستمگر نے علی کتنے ہیں پوچھا حیرت سے ستمگر نے علی کتنے ہیں ایک ہی نام کی تکرار کو سنتے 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 ایک ہی نام کی
کو سنتے سنتے جذبہ میسم تمار کو سنتے سنتے علی اکبر کی قسم حر کا مقدر بدلا لہجہ احمد مختار کو سنتے سنتے احمد مختار کو سنتے سنتے رن میں زینب کے پسر لینے لگے گڑائی حملہ جعفر تیار کو سنتے سنتے حملہ جعفر تیار کو سنتے سنتے حملہ جعفر تیار کو سنتے سنتے نعت گوئی کا نعت گوئی نعت گوئی کا زمانے نے سلیقہ سیکھا ابو طالب تیرے اشعار کو سنتے سنتے اشعار کو سنتے سنتے دل منافق کا پھٹا جاتا ہے محفل میں شبی نعرہ حیدر کرار کو سنتے سنتے نعرہ حیدری